हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। और आज की वीडियो का टाइटल होने वाला है नमरूद पर अल्लाह का अजाब। अल्लाह का अजाब देखेंगे हम नमरूद के ऊपर। नमरूद नमरूद आई थिंक मेरे ख्याल से कोई था, शख्स था कोई भी, आई थिंक हज़रत इब्राहिम के टाइम पे था या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के टाइम पे था कुछ, पर इनके ज़्यादा किस्से नहीं सुने हैं। मेरे ख्याल से ये वाला किस्सा कहीं सुना हुआ है यार, किसी बयान में ना नाम सुना हुआ है नमरूद का किसी टाइम पे। तो देखते हैं बाकी वीडियो में बता ही देंगे कि अल्लाह का अजाब कैसा था, है ना। आपको पता है कि जब अल्लाह गुस्से में आते हैं तो फिर आपको पता ही है कि गलत चीज वो सहन नहीं कर पाते हैं। सो इसको करते हैं प्ले, फिर करते हैं अपनी बाकी बातें डिस्कस। आज की इस वीडियो में बात करेंगे नमरूद की। इतना बड़ा बादशाह, पूरी दुनिया पर बादशाही, लेकिन अल्लाह ने एक अदना से मच्छर से इसको रहती दुनिया तक के लिए इबरत का निशान बना दिया। इस सबक आमेज वीडियो को पूरा जरूर देखें और अगर पसंद आए तो कमेंट में अल्लाह अकबर लिखकर अल्लाह की कुदरत चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। नमरूद बादशाह का पूरा नाम नमरूद बिन कनआन बिन साम बिन नू था। इसका पायाए तख्त बाबिल था। दुनिया की मशरिक व मगरब की सल्तनत रखने वाले 4 पैदा हुए, जिनमें से 2 मोमिन और 2 काफिर थे, हजरत सुलेमान बिन दाऊद और हजरत जुल्करनैन। और काफरों में नमरूद और बख्त नसर। क्योंकि एक अरसाए बैद से ये बादशाह चला आता था, इसलिए दिमाग में राउनत और अनानियत आ गई थी। सरकशी और तकब्बर और गरूर उसकी तबीयत में समा गया था। बाज लोग कहते हैं कि 400 साल तक हुकूमत करता रहा। नमरूद बिन कनआन बड़ा जाबर बादशाह था। सबसे पहले उसी ने ताजे शाही अपने सर पर रखा। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था। ये लोगों से जबरदस्ती अपनी परस्तिश करवाता था। काहिन और नजूमी उसके दरबार में बक्सरियत उसके मुकर्रम थे। नमरूद ने एक रात ये ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और उसकी रोशनी में चांद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ये ताबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाही के जवाल का बायस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो कत्ल कर दिया जाए और मर्द औरतों से जुदा रहें। चनाचे हजारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीर इलाही को कौन टाल सकता है। इसी दौरान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालदा ने शहर से दूर पहाड़ की एक गार में उनको इतना इंटरेस्टिंग हो रहा है ये सब। छुपा दिया। उसी गार में छुपकर उनकी वालदा रोजाना दूध पिलाया करती थी। बाज मुफस्सरीन का कौल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाज ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप उसी गार में परवरिश पाते रहे। नमरूद ने अपनी सल्तनत भर में यह कानून नाफिज कर दिया कि उसने खुराक की तमाम चीजों को अपनी तहवील में ले लिया था। यह सिर्फ उन्हीं लोगों को खुराक का सामान दिया करता था जो लोग उसकी खुदाई को तस्लीम करते थे। चनाचे एक मर्तबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसके दरबार में गल्ला लेने के लिए तशरीफ ले गए तो इस खबीस ने कहा कि पहले तुम मुझको अपना खुदा तस्लीम करो, जभी मैं तुमको गल्ला दूंगा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में अलल ऐलान फरमा दिया कि तू झूठा है और मैं सिर्फ एक खुदा का परिस्तार हूं जो वादाहू ला शरीक है। ये सुनकर नमरूद आपे से बाहर हो गया और आपको दरबार से निकाल दिया और एक दाना भी नहीं दिया। आप और आपकी चंद मुतबईन जो मोमिन थे भूख की शिद्दत से परेशान होकर जहां बलब हो गए। उस वक्त आप एक थैला लेकर एक टीले के पास तशरीफ ले गए और थैले में रेत भर कर लाए और खुदावंद कद्दूस से दुआ मांगी तो वो रेत आटा बन गई और आपने उसको अपने मुतबाइन को खिलाया
اور خود بھی کھایا۔ پھر نمرود کی دشمنی اس حد تک بڑھ گئی کہ اس نے آپ کو آگ میں ڈلوا دیا، مگر وہ آگ آپ پر گلزار بن گئی اور آپ سلامتی کے ساتھ اس آگ سے باہر نکل آئے اور علل اعلان نمرود کو جھوٹا کہہ کر خدائے وحدہ لا شریک کی توحید کا چرچا کرنے لگے۔ نمرود نے آپ کے کلمہ حق سے تنگ آ کر ایک دن آپ کو اپنے دربار میں بلایا اور حسب ذیل مکالمہ یعنی مناظرہ شروع کر دیا۔ نمرود بولا، اے ابراہیم علیہ السلام، بتاؤ تمہارا رب کون ہے جس کی عبادت کی تم لوگوں کو دعوت دے رہے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو لوگوں کو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ نمرود بولا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ چنانچہ اس وقت اس نے 2 قیدیوں کو جیل خانے سے دربار میں بلوایا۔ ایک کو موت کی سزا ہو چکی تھی اور دوسرا رہا ہو چکا تھا۔ نمرود نے پھانسی پانے والے کو تو چھوڑ دیا اور بے قصور کو پھانسی دے دی اور بولا کہ دیکھ لو، جو مردہ تھا میں نے اس کو زندہ کر دیا اور جو زندہ تھا میں نے اس کو مردہ کر دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ نمرود بالکل ہی احمق اور نہایت ہی گھمنڈی آدمی ہے جو زندہ اور مارنے کا یہ مطلب سمجھ بیٹھا۔ اس لیے آپ نے اس کے سامنے ایک دوسری بہت ہی واضح اور روشن دلیل پیش فرمائی۔ چنانچہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے نمرود، میرا رب وہی ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے۔ اگر تو خدا ہے تو ایک دن سورج کو مغرب سے نکال دے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دلیل سن کر نمرود حیران رہ گیا اور کچھ بھی نہ بول سکا۔ اس طرح یہ مناظرہ ختم ہو گیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس مناظرے میں فتح مند ہو کر دربار سے باہر تشریف لائے اور توحید الہی کا وعظ علل اعلان فرمانا شروع کر دیا۔ قرآن مجید نے اس مناظرے کی روداد ان لفظوں میں بیان فرمائی کہ جس کا ترجمہ ہے کہ اے محبوب، کیا تم نے نہ دیکھا تھا اسے جو ابراہیم سے جھگڑا اس کے رب کے بارے میں، اس پر کہ اللہ نے اسے بادشاہی دی، جبکہ ابراہیم نے کہا کہ میرا رب وہ ہے کہ جلاتا اور مارتا ہے۔ بولا، میں جلاتا اور مارتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تو اللہ سورج کو لاتا ہے پورب سے، تو اس کو پچھم سے لے آؤ۔ ہوش اڑ گئے کافر کے اور اللہ راہ نہیں دکھاتا ظالموں کو۔ ایک قول ہے کہ اس ناہنجار بادشاہ کے پاس اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا، اس نے آ کر اسے توحید کی دعوت دی لیکن اس نے قبول نہ کی، دوبارہ دعوت دی لیکن انکار کیا، تیسری مرتبہ اللہ کی طرف بلایا لیکن پھر بھی یہ منکر ہی رہا۔ اس بار بار کے انکار کے بعد فرشتے نے اس سے کہا، اچھا تو اپنا لشکر تیار کر، میں بھی اپنا لشکر لے آتا ہوں۔ نمرود نے بڑا بھاری لشکر تیار کیا اور زبردست فوج کو لے کر سورج نکلنے کے میدان میں آ پہنچا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا ایک دروازہ کھول دیا، بڑے بڑے مچھر اس کثرت سے آئے کہ لوگوں کو سورج بھی نظر نہ آتا تھا۔ اللہ کی یہ فوج نمرودیوں پر گری اور تھوڑی دیر میں ان کا خون تو کیا، ان کا گوشت پوست سب کھا گئی اور سارے کے سارے یہیں ہلاک ہو گئے، ہڈیوں کا ڈھانچہ باقی رہ گیا۔ انہی مچھروں میں سے ایک نمرود کے نتھنے میں گھس گیا اور 400 سال تک اس کا دماغ چاٹتا رہا۔ ایسے عذاب میں وہ رہا کہ اس سے موت ہزاروں درجے بہتر تھی۔ اپنا سر دیواروں اور پتھروں پر مارتا پھرتا تھا، ہتھوڑوں سے کھجلواتا تھا اور اپنے سر پر جوتے مرواتا تھا تاکہ کچھ دیر اس کو چین آ جائے۔ یوں ہی رینگ رینگ کر بدنصیب نے ہلاکت پائی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ یار اللہ کا عذاب بہت خطرناک ہوتا ہے۔ مطلب کیسے رہا ہوگا وہ، ہمیں ایک مچھر تنگ کرتا ہے نا، آس پاس گھومتا ہے، ہم اس کو 2 منٹ بھی سہن نہیں کر جھیل پاتے ہیں نا، اس کی مطلب امناک کے اندر وہ 400 سال تک رہا، تنگ کرتا رہا اس کو، اتنا آپ نے جوتے مروائے کیا کچھ نہیں کروایا یار۔ اس کو بولتے ہیں اللہ کا عذاب ہے نا۔ خود کو خدا کہتے تھے نا، تو خود کو خدا ایسے تھوڑا کہا جاتا ہے نا، خود کو خدا بولنا ایک بہت بڑی بات ہے جو کہ کبھی ہو ہی نہیں سکتی یہ چیز ہے نا۔ تو ایسا نہیں، کسی بھی چیز کا گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے۔ تو جو اس کے ساتھ ہوا ہے وہ مطلب
मैं सोच नहीं सकती कि कोई इतना सहन कैसे कर सकता होगा ना। सो ये था वाकया, एंड आई होप सो कि आपको पसंद आई होगी वीडियो। आई होगी तो वीडियो को आप लाइक एंड शेयर जरूर करें, फटाफट करें। और ऐसे ही और वाक्य चाहते हैं Yes. सजेस्ट करते रहिए इंस्टाग्राम पे, साथ साथ में इंस्टाग्राम पे आपकी रिक्वेस्ट भी देखते जा रहे हैं। जी सो थोड़ा सा बिजी हैं, इसलिए कोशिश कर रहे हैं कि छोटी छोटी वीडियोस कर लें, जो लंबी लंबी वीडियोस हम बाद में करेंगे। सो बाकी तो फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट बाय बाय।